अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 6 एपिसोड नंबर 6। मिस्टर अरियान शाह, मैं भी इस ऑफिस में 50% की शेयर की मालिक हूँ। आपने डील के कागजात पर दस्तखत करने से पहले एक बार भी मुझसे पूछना ज़रूरी नहीं समझा? वह उसे बिना पूछे डील के पेपर्स पर दस्तखत करते देखकर दांत पीसते हुए बोली, वो इसलिए मिसेस, आपके पास फ़िलहाल दिमाग की कमी है और मैं नहीं चाहता कि आपकी कम दिमागी की वजह से शाह एम्पायर को कोई बड़ा नुकसान पहुँचे, इसलिए तुमसे पूछे बगैर भी मैंने दस्तखत कर दिए हैं। अरियान शाह, तुम शट अप वाइफ, घर जाकर बात करते हैं ना, अपने रूम में। अभी चुप रहो, हम ऑफिस में बैठे हुए हैं। वो उसे घूरते हुए चेहरे पर मुस्कुराहट से जाए दांत पीसते हुए बोला, मीटिंग ख़त्म हो चुकी है तो आप लोग यहाँ बैठे क्या कर रहे हैं? अब आप लोग जा सकते हैं, फिर हमने भी निकलना है, हमें भी घर पर ज़रूरी काम है। उठकर वहाँ के पीछे जाकर उसके कंधे पर हाथ रखकर वहाँ मौजूद लोगों से कहने लगा। इसके बोलने पर जल्दी से उठकर रूम से बाहर निकल गए थे। सबकी देखा देखी डुबास की एक नज़र उस पर डालता उठकर बाहर निकल गया। इसके चेहरे के तासुरात वाज़िया बता रहे थे कि वो वहाँ के करीब अरियान को देखकर कैसे जेलस हो रहा है और ख़ुद को गुस्सा ज़ब्त किए हुए है। इन सब के जाने के बाद वहाँ भी अपना सामान उठाए जाने लगी थी, तभी अरियान उसके कंधों पर दबाव डाले उसे वापस से बिठा गया। मैंने तुम्हें क्या बकवास की थी? तुम मुझे इस तरह की ड्रेसिंग में नज़र ना आओ। वो रूम का दरवाज़ा लॉक करते हुए वापस से उस तक आकर पूछने लगा। मुझे लोगों की गई बकवास की समझ नहीं आती और मैं भी पहले ही तुमसे कह चुकी हूँ, मेरे ऊपर डोंस जमाने की तुम्हें ज़रूरत नहीं है। मेरे दिल में जो आएगा मैं करूँगी। मेरी ड्रेसिंग से तुम्हें क्या तकलीफ़ है जब हमारे बीच कोई रिश्ता ही नहीं है? बदकिस्मती से तुम मेरी बीवी हो और अरियान शाह अपनी चीज़ों पर किसी की नज़र बर्दाश्त नहीं करता, इसलिए अगर तुम मुझे दोबारा इस किस्म की ड्रेसिंग में नज़र आई तो मैं ड्रेसिंग समेत ही पेट्रोल फेंक कर तुम्हें आग लगा दूँगा। और अरियान शाह खाली धमकियाँ नहीं देता, करके भी दिखाता है, ये तुम भी जानती हो। वो पीछे से उसके बालों को पीछे हटाए कान की लौ को दांत तले दबाकर काट गया। वहाँ के मुँह से सिसकी सी बरामद हुई थी। तभी वह अरियान के हाथ झटकती जल्दी से उठकर खड़ी हुई थी। वाह अरियान शाह, वाह, तुम तो बड़े ही हवस परस्त इंसान निकले। कैसे अपनी हवस पूरी करने के लिए तुम बार बार मेरी ड्रेसिंग को निशाना बनाकर मेरे करीब आते हो? वो क्लैपिंग करते उसके इर्द गिर्द घूमते तंजी अंदाज में बोली और अरियान को अंदर तक सुलगा गई। ओह हेलो मैडम, बार बार ये क्या हवस हवस लगा रखा है? तुमने हवस पूरी की, फलां फलां किया। फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन मिसेज रवाहा, तुम बीवी हो मेरी। जब चाहूँ मैं तुम्हारे करीब आ सकता हूँ, तुमसे अपना हक वसूल कर सकता हूँ, ये मेरा हक है। और अगर कोई शौहर अपनी बीवी के करीब आता है तो हवस पूरी करने नहीं आता, लेकिन ये बात तुम जैसे छोटे दिमाग की लड़की कहाँ समझेगी? हवस तो वो होती है जो तुम्हारे बाबा। अब इसके अल्फाज मुँह में ही थे जब एक बार फिर वहाँ ने उसके मुँह पर थप्पड़ मारने की इरादे से हाथ उठाया था, लेकिन इस दफ़ा रियान उसका हाथ बीच रास्ते में ही पकड़ चुका था और वैसे ही उसका हाथ पकड़े उसे घुमाकर अपने साथ लगा चुका था। ना रवाहा बेबी ना, हर दफ़ा ये नहीं चलेगा। तुम्हें क्या लगता है तुम हर दफ़ा मुझ पर हाथ उठाओगे और मैं चुपचाप खड़ा रहूँगा? ये तुम्हारी गलतफहमी है। वो इसके बालों को साइड पर किया, उसकी गर्दन पर जगह जगह अपनी शिद्दत भरा लम्स भी खेलते हुए बोला। रवाहा इसकी सख्त गिरफ्त में कसमसाक कर रह गई। दूर हटो मुझसे, छोड़ो मुझे। वो खुद को कंपोज करती जल्दी से बोली। रवाहा बीबी, मैंने छोड़ने के लिए थोड़ी ना पकड़ा है, अभी तो मैंने तुम्हें तुम्हारी गुस्ताखी की सज़ा देनी है, इसके बाद छोड़ दूँगा। उसका चेहरा अपनी तरफ किया, उसके होंठों पर झुक गया। रवाहा खुद को बचाने के लिए उसके सीने पर मुक्के बरसाने लगी, लेकिन अरियान पर उसकी मोमी हाथों की मुक्कों का कोई असर नहीं हो रहा था। वो वैसे ही अपने काम में मसरूफ़ रहा। जब उसे लगा कि अब रवाहा सांस नहीं ले पा रही तो उसके होंठों को आज़ादी बख्श दिया। उसके सीने पर सटकर अपनी सांसों को हमवार करने लगी, लेकिन फिर जल्दी अपनी पोजीशन के बारे में सोचकर उससे दूर हुई। ये लास्ट वार्निंग थी मिसेस, इसके बाद अगर तुम मुझे दोबारा इस किस्म की ड्रेसिंग में नज़र आई तो मैं तुम्हारा जो हाल करूँगा उसकी ज़िम्मेदार तुम खुद होगी। अरियान उसके भीगे होंठों पर अंगूठा फेरते हुए उसे वार्निंग देने लगा। वो पल में उससे दूर हुई थी। तुम जो भी कर लो अरियान शाह, मैं तुमसे नहीं डरती। मैं वही ड्रेस पहनूंगी जिसे पहनने का मेरा दिल चाहेगा। वो गुस्से से चीखी थी। चलो फिर मैं भी देखता हूँ तुम दोबारा इस तरह का ड्रेस कैसे पहनती हो। अरियान ने उसके पास जाकर मुस्कुराते हुए कहा। वैसे तुम इस तरह की ड्रेसिंग में लग गज़ब की रही हो, लेकिन हाय रे किस्मत, ये हमारा बेडरूम नहीं ऑफिस है। वो उसे देखकर मुस्कुराते हुए खुमार भरे लहजे में बोला। अगर तुम कहो तो यहीं पर ही ना कंटिन्यू कर लें। वो उसे स्माइल पास करते एक आंख विंग करते हुए पूछने लगा। शट अप अरियान, अपनी बकवास बंद करो। दोबारा मेरे करीब आने के बारे में सोचा भी तो तुम्हारी जान निकाल दूंगी। वहाँ ने उंगली उठाए उसे वार्न किया। हाँ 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 वहाँ बीबी, तुम्हारे करीब तो मैं आऊँगा जब जब मेरा दिल करेगा, और तुम मुझे रोक भी नहीं सकती। वह इसकी बात को इग्नोर किए वहाँ से जाने लगी थी, तभी अरियान एक ही जज्ब में उस तक पहुँचा और उसका हाथ थाम कर उसे रोक गया। अब क्या तकलीफ़ है, मुझे रोका क्यों? वो गुस्से से मुड़कर अपने हाथ को देखते हुए उससे पूछने लगा। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें इस तरह की ड्रेसिंग में ऐसे ही जाने दूंगा? अरियान एक आईब्रो झुकाए बोला और फिर अपना कोट उतार कर उसे पहनाने लगा। ये कोट पहनकर घर जाओगी। उसे कोट पहनाने के बाद उसका हाथ पकड़े ऑफिस रूम से बाहर निकल गया
اور پھر اس کے ساتھ ساتھ چلتا باہر پارکنگ کی طرف آیا اور اسے گاڑی میں بٹھانے کے بعد خود بھی گاڑی میں بیٹھتا اپنی فلیٹ کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہ اچھے سے جانتا تھا اگر وہاں کے ساتھ ہوگا تو آفس میں موجود اسٹاف میں سے کوئی بھی نظر اٹھا کر اس کی طرف نہیں دیکھے گا، اس لیے وہ خود اسے باہر گاڑی تک چھوڑ کر آیا تھا۔ وہ آفس میں تو اسے سب کی نظروں سے بچا سکتا تھا، لیکن جس طرح کی ڈریسنگ میں وہ گھر سے آفس تک لوگوں کی نظروں سے ہوتے ہوئے آتی تھی، اس کا ریان کو حل ڈھونڈنا تھا، اور وہ اس کے بارے میں سوچ بھی چکا تھا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ اسے واپسی پر کوٹ پہنے گھر میں داخل ہوتے دیکھ داجی اور نشیبہ بیگم نے مسکراتی نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا تھا۔ نشیبہ بیٹا، یعنی محبت ابھی بھی زندہ ہے۔ انسان جس سے محبت کرتا ہے اسے دنیا کی نظروں سے بچا کر رکھتا ہے، کیونکہ وہ اس پر صرف خود کا حق سمجھتا ہے، کسی دوسرے کی نظریں برداشت نہیں کر سکتا۔ بس اب ہمیں کچھ بھی کر کے اریان کو واپس شاہ ہاؤس لے کر آنا ہے اور ان دونوں کے بیچ میں سوئی محبت کو جگانا ہے۔ داجی نے اپنی بات کے اختتام پر نشیبہ بیگم کی طرف دیکھا، جو داجی کے دیکھنے پر ہاں میں سر ہلا گئی۔ السلام علیکم ماما۔ داجی کیسے ہیں آپ؟ اس نے پاس پڑے صوفے پر بیٹھ کر ان دونوں سے پوچھا۔ ہم ٹھیک ہیں، تم بتاؤ تمہارے لیے کچھ کھانے پینے کو لاؤں، اور تمہاری آج کی میٹنگ کیسی رہی؟ نشیبہ بیگم نے بیٹی سے پوچھا۔ ماما میٹنگ بہت اچھی رہی اور میں بہت تھک چکی ہوں، فی الحال ریسٹ کرنا چاہتی ہوں، آپ سیدھا ڈنر ہی کروں گی۔ لیکن بیٹا تم صبح ہی کچھ کھا کر نہیں گئی تھی؟ ایک منٹ رکو، میں نے ابھی داجی کے لیے جوس بنایا تھا، پڑا ہوگا، تمہارے لیے بھی لے کر آتی ہوں، وہ پی کر تم سو جانا۔ نشیبہ بیگم بیٹی کو کہتے جلدی سے جوس لینے کے ارادے سے کچن میں چلی گئی۔ تھوڑی دیر میں وہ جوس لے کر واپس آئی تو وہاں جوس پی کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اریان باہر چلیں ڈنر کرنے؟ آج وہ لاؤنج میں بیٹھے اریان کے پاس آ کر بیٹھتے ہوئے بولا۔ یہیں پر کچھ منگوا لینا یار، اریان نے نظریں ٹی وی پر ٹکائے اسے کہا۔ نہیں یار، گھر میں کھانے کے ساتھ حسینائیں تو نہیں آئیں گی نا، اگر ریسٹورنٹ جائیں گے تو وہاں بہت ساری حسینائیں ہوں گی، اور مجھ بیچارے کا بھی شاید کچھ بن جائے، آخر کب تک کنوارا رہوں گا۔ مجھ معصوم کے بارے میں بھی کچھ سوچو، مجھ پر بھی رحم کھاؤ، مجھے اکیلے کو کمرہ کھانے کو دوڑتا ہے، تھکا ہارا گھر آتا ہوں پورا جسم درد کر رہا ہوتا ہے، میرے بچے ہوں تو انہیں دیکھ کر کم از کم میری تھکاوٹ تو دور ہو۔ اب مجھ سے یہ تنہا زندگی نہیں گزاری جا رہی، مجھے ایک حسین حسینہ چاہیے جو میری زندگی میں آ کر میری زندگی کو حسین بنا دے۔ ان کی دعائیاں عروج پر تھیں، جبکہ اس کی دعائیاں سنتا اریان اپنے کان بند کر چکا تھا۔ یا اللہ، پھینک دے کوئی حسینہ میری جولی میں، اور اون اگر تو چپ نہ ہوا تو تیرا گلا دبا دوں گا۔ اس سے پہلے کہ اون مزید کچھ بولتا اریان نے اسے بیچ میں ہی ٹوکا۔ ہاں تجھے مجھ معصوم پر ظلم کرنے کے علاوہ اور آتا بھی کیا ہے؟ اون نے منہ بسوڑتے کہا تو اریان کو اس کی شکل دیکھ کر ہنسی آئی۔ چلتے ہیں، تو بھی کیا یاد رکھے گا، لیکن میری ایک بات کان کھول کر سن لے، وہاں جا کر ندیدوں کی طرح لڑکیوں کو نہیں گھورنے کا۔ اریان ریموٹ سائڈ پر رکھتے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے بولا۔ میں کہاں لڑکیوں کو ندیدوں کی طرح دیکھتا ہوں، لڑکیاں ہوتی اتنا حسین منڈا دیکھ کر ندیدوں کی طرح گھورنا شروع ہو جاتی ہیں، میں تو بس ان کا دل رکھنے کے لیے اسے اسمائل پاس کرتا ہوں۔ اون جلدی سے بولا۔ پتہ ہے مجھے تو کتنے پانی میں ہے، تو اتنا شریف بچہ ہے کہ وہاں جا کر سارا دھیان اپنے کھانے پر رکھتا ہے اور کھانا منہ سے کھانے کی بجائے ناک سے کھاتا ہے۔ اریان نے اس کی لاسٹ ٹائم کی کہی گئی حرکت پر ٹونٹ کیا۔ جب لاسٹ ٹائم وہ دونوں کھانا کھانے گئے تھے تب ان کا سارا دھیان لڑکیوں کو گھورنے پر تھا، اور وہ بریانی کا چمچ منہ میں ڈالنے کی بجائے ناک میں ڈال گیا۔ اس کی اس حرکت سے وہاں موجود اتنے لوگوں کے سامنے اس کا بھی مذاق بنا تھا، اور جن لڑکیوں کو اون گھور رہا تھا انہوں نے تو اون کی خوب پھرکی بھی لے ڈالی تھی۔ اگر کھانا کھانا نہیں آتا تو چھوٹا بیبی ماما کو ساتھ لے کر آیا کرے اور ماما کے ہاتھ سے کھایا کرے، ایسے کھانا منہ میں ڈالنے کی بجائے ناک میں نہیں جائے گا، یا پھر جس دوست کے ساتھ کھانا کھانے آیا ہے اس کے ہاتھ سے کھا لیا کرے۔ اس دن کے بعد وہ دونوں اس ریسٹورنٹ میں واپس سے کھانا کھانے نہیں گئے تھے۔ تو میرا دوست ہے یہ دشمن جو ایسے مجھے معصوم کے زخموں پر نمک چھڑکتا ہے؟ اون نے مصنوعی ناراضگی سے کہا۔ ہاں چل اب یہ نوٹنکی بند کر اور چلیں، اس سے پہلے کہ میرا موڈ پھر سے بدل جائے۔ اریان کی بات سنتا وہ جلدی سے اٹھ کھڑا ہوا اور پھر دونوں باہر کی طرف بڑھ گئے۔